बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं ऑन काज़मी आपकी खिदमत में शरई मसाइल का प्रोग्राम दरस फ़िक़्ह लेकर हाज़िर हूँ और मेरे साथ मेहमान गिरामी क़िबला सैयद फ़िदा हुसैन बुखारी साहब तशरीफ़ फ़रमा हैं, जो आपके मसाइल का हल और आपके सवालात के जवाबात इनायत फ़रमाएँगे। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू तक़लीद और इज्तिहाद है, तो आपसे गुजारिश है कि अपने सवालात को तक़लीद और इज्तिहाद के साथ मुंसलिक रखिएगा। मैं क़िबला सैयद फ़िदा हुसैन बुखारी साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो प्रोग्राम का आगाज़ करें। जी शुक्रिया काज़मी साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाए वल मुरसलीन, सय्यदना व नबीना व मौलाना अबुल क़ासिम मुहम्मद, वस्सलातु वस्सलामु अला अहलि बैतिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन। अम्मा बाद, क़ाल अल-इमाम अल-बाक़िर अलैहिस्सलाम, तफ़क्कहू फ़िल हलाल वल हराम व इल्ला अंतुम आराब। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। ये हमारा प्रोग्राम जो है ये दरस फ़िक़्ह का प्रोग्राम है और इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम की जो हदीस मैंने पेश की है उसमें इमाम फरमाते हैं, तफ़क्कहू फ़िल हलाल वल हराम व इल्ला अंतुम आराब। फरमाते हैं कि हलाल व हराम का इल्म सीखो। अगर तुम्हें हलाल व हराम के मसाइल का इल्म न हो तो फिर तुम ऐसे ही हो जैसे कि आराब, यानी ज़माना जाहिलियत में लोग जैसे ज़िंदगी बसर करते थे ऐसा ही तुम्हारा हाल है। अगर तुम्हें शरई मसाइल का इल्म ना हो, हलाल व हराम का पता ना हो, तो फिर तुम्हारी हालत भी वही है। तो मोहतरम नाज़रीन, आप अपने सवाल शरई मसाइल जो हैं वो पूछ सकते हैं और ख़ुसूसन तक़लीद और इज्तिहाद के बारे में जो सवाल हों आप पूछिए। जी क़िबला, जैसे आपने इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारक आपने बयान फरमाई, इसके मुताबिक हम सब के ऊपर ये फ़र्ज़ है, हम सब के ऊपर ये वाजिब है कि हम इन मसाइल को सीखें ताकि हम अपनी ज़िंदगियों को संवार सकें। तो उसके लिए मैं सबसे पहला सवाल आपसे ये करना चाहता हूँ कि तक़लीद करना क्यों ज़रूरी है? जी, बहुत अच्छा सवाल है और बहुत अहम सवाल है ये कि तक़लीद करना क्यों ज़रूरी है। ये तक़लीद करना जो है ये अक्ल भी कहती है और शरीयत भी कहती है। अक्ल ये कहती है कि जिस चीज़ का इल्म इंसान को ना हो उसको चाहिए कि जो लोग उस चीज़ का इल्म रखते हैं उनसे जाके सीखे, पूछे, ये अक्ल कहती है। और आप देखते हैं कि ज़ाहिर दुनिया में हर शख्स डॉक्टर है नहीं। बिल्कुल। अच्छा, जो डॉक्टर नहीं है वो डॉक्टर के पास जाता है और वो जब मरीज़ हो जाता है उससे दवाई लेता है। और इसी तरह जब घर की कोई बिल्डिंग बनानी है, कोई नक्शा बनाना है, इंजीनियर के पास जाते हैं। तो जिस जिस शोबे का जो कोई माहिर होता है उसके पास जाया जाता है। ये अक्ल हमारी कहती है कि जब आपको इल्म नहीं है तो पूछ लें। और ख़ुद कुरान मजीद में इरशाद है, फ़स्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, सवाल करो अहल ज़िक्र से अगर तुम नहीं जानते। तो ये कुरान मजीद ने जो बात की है ये भी वही इंसान की जो अक्ल कहती है उसी की तायीद होती है कि उनसे सवाल करो जो अहल ज़िक्र हैं, जो जानते हैं। अच्छा, ये तो अकली बात। और शरई जो बात कुरान की मैंने जो आयत पेश की ये शरई दलील है कि कुरान ने कहा है। और दूसरा ये भी कि हमारे आइमा तहार ने भी खुद इमाम अस्करी अलैहिस्सलाम से ये रवायत है, फरमाते हैं फ़अम्मा मन काना मिनल फ़ुक़हा, जो कि फ़क़ीह हो, साइनन लिनफ़्सिही, जो अपने नफ्स की हिफाजत करता हो, हाफ़िज़न लिदीनिही, दीन का मुहाफ़िज़ हो, मुखालिफ़न ले अला हवा हो और ख़्वाहिशात नफ़सानी का मुखालिफ हो, मुतीयन ले अम्र मौला हो, अपने मौला के अम्र का मुती हो, फ़लिल आवाम अन युकल्लिदू हो,
تو عوام کو چاہیے کہ پھر ایسے مجتہد کی، ایسے فقیہ کی تقلید کریں۔ تو تقلید جو ہے اس لیے ضروری ہے کہ انسان جو ہے یا تو خود مجتہد ہو، اگر خود مجتہد نہیں ہے تو پھر یہ ہے کہ احتیاط پر عمل کرے، اگر احتیاط پہ بھی عمل نہیں کر سکتا تو ظاہر ہے کہ پھر تقلید کرنا پڑے گی۔ تو اس لیے ہمارے مکتب جعفری میں یہ جب ہم توضیح مسائل کھولتے ہیں نا جی مجتہدوں کی، تو پہلا مسئلہ اس میں یہی لکھا ہوتا ہے۔ آپ نے ابھی جو بیان کیا کہ یا تو وہ خود مجتہد ہو یا وہ احتیاط پہ عمل کرے۔ احتیاط پہ عمل کرنے کے اوپر ذرا اور روشنی ڈالیے گا۔ جی ایسا ہے کہ قاضی صاحب کے مجتہد کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کے لیے تقلید کرنا حرام ہے۔ جو خود مجتہد ہو جاتا ہے وہ کسی کی تقلید نہیں کرتا، وہ صاحب رائے ہے، یعنی اس نے قرآن و حدیث کو اتنا پڑھ لیا ہے، سمجھ لیا ہے کہ اب وہ خود سے قرآن و حدیث سے مسائل سمجھتا ہے۔ اچھا، احتیاط یہ ہے کہ خود مجتہد تو نہیں ہے لیکن تقریباً اس کے قریب پہنچ چکا ہے۔ اب جی تو کال ہے ہمارے پاس۔ السلام علیکم جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ کال ڈراپ تو نہیں ہوگی؟ نہیں آ رہی بات، قبلہ کال ڈراپ ہو گیا، اپنی گفتگو کو جاری رکھیں۔ تو احتیاط یہ ہے کہ ایک شخص جو ہے اس کو مختلف مجتہدوں کے فتاوے کا بھی پتہ ہے اور یہ بھی پتہ ہے کہ اس میں کس کس فتوے میں اختلاف ہے، یعنی کون کہتا ہے یہ مسئلہ احتیاط واجب ہے، کون کہتا ہے یہ احتیاط ہے، کس کا فتویٰ ہے۔ تو وہ شخص جو ہے نا وہ احتیاط پر عمل کریں۔ مثلا میں مثال سے سمجھاتا ہوں، مثلا ایک مجتہد کہتے ہیں کہ تیسری رکعت میں نماز میں تسبیحات اربع ایک ہی دفعہ پڑھ لیا جائے تو کافی ہے۔ دوسرے مجتہد کہتے ہیں کہ 3 دفعہ پڑھا جائے تو یہ زیادہ احتیاط کے نزدیک ہے۔ اب یہ شخص جو احتیاط کرنے والا ہے اس کو کس کے فتوے پر عمل کرنا ہے؟ اس کو اس کے فتوے پر عمل کرنا ہے جو کہہ رہا ہے 3 دفعہ پڑھو، کہ جو اس کو یعنی اس کو یقین ہو جائے کہ جو میرے ذمہ تکلیف تھی اس کو میں نے ادا کر دیا، یعنی جو اللہ کی طرف سے میرے ذمہ ہے کہ مجھے یہ ادا کرنا ہے تو ادا ہو جائے۔ تو لہٰذا یہ تقلید احتیاط والا مسئلہ جو ہے نا یہ بڑا مشکل ہے، یہ ہر کوئی بندہ نہیں کر سکتا۔ تو لہٰذا 2 ہی کیٹیگریاں بچتی ہیں تقریباً، ہاں مگر وہ کہ ایسے جو پڑھے ہوئے خود حوزہ علمیہ سے پڑھے ہوئے ہوں اور وہ احتیاط بھی کر سکتے ہیں، لیکن عام پبلک جو ہے وہ تو تقلید کرے گی۔ لیکن قبلہ احتیاط کے معاملے کے اوپر جو بات ہوئی تو احتیاط کا مطلب تو یہ ہوگا کہ اس بندے کے پاس اتنا علم ہونا چاہیے پہلے کہ وہ مختلف مجتہد جو ہیں ان کے مسائل کو سمجھتا ہوں جی نکالو جی آ رہی ہے کالر جی قبلہ ایک کال ہے، ہم کال لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی ہلو جی ہلو، آپ کا آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے آپ؟ الحمدللہ۔ اوکے، آپ کا شو ہے بہت پسند لگتا ہے میرے۔ بہت شکریہ جی، آپ اپنا نام اور بتائیے گا۔ اپنا سوال بتائیں کیا ہے؟ جی اپنا سوال بتائیے گا۔ جی کال ڈراپ ہو گئی ہے۔ جی تو احتیاط کرنا تو ظاہر ہے کہ آسان کام نہیں ہے، تو لہٰذا عوام جو ہے وہ ان کو چاہیے کہ مجتہد جامع شرائط جو ہوتے ہیں ان کی تقلید کی جائے۔ تو اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ جب آپ نے کہا کہ مجتہد جامع شرائط، جی تو وہ ہم کس کو کہیں گے؟ دیکھیں مجتہد جامع شرائط وہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ فقیہ ہو، یعنی درجہ اجتہاد پر وہ پہنچا ہو۔ قبلہ ایک کال آ گئی۔ جی السلام علیکم۔ آفتاب شعبور سے لندن سے۔ جی آفتاب شعبور، پوچھنا تھا کہ مسلمان کو کس سے شادی کی اجازت ہے other than مسلم؟ مسلمان کو کس سے شادی کی اجازت ہے other than مسلم؟ This is your question۔ جی یہی سوال ہے؟ شکریہ۔ جی ہاں، بہت